नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ़ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूँ एम इशताक़ खान साहब के साथ। खान साहब से मैं बात करने जा रहा हूँ इमरान खान के बेटे कासिम खान और सुलेमान खान। दोनों की अगर बात करें तो 1999 और 1996 की डेट ऑफ बर्थ है। दोनों के जायचे क्या बता रहे हैं, दोनों के बटे क्या बता रहे हैं, दोनों पाकिस्तान आने की तैयारी कर रहे हैं। अलीमा खान साहबा ने कहा है कि खान के बेटे पाकिस्तान आने के लिए उन्होंने दरख्वास्त दे दी है, और सफ़ीर ने कहा है, पाकिस्तान सफ़ीर ने जो हाई कमिश्नर है उन्होंने ये कहा है कि वजारत दाखिला का इंतज़ार कर रहे हैं। अब मोहसिन नकवी साहब के हाथ में बाल आ गई है, हुकूमत के हाथ में। हुकूमत इजाज़त देगी नहीं देगी, इस पर बात करेंगे। क्या बच्चे पाकिस्तान आएंगे, क्या तहरीक चलाने जा रहे हैं, खान साहब से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, से ठीक है। वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। जी बेटा। खान साहब मैं बात करूँ खान के बच्चों की, कासिम खान, सुलेमान खान, एप्लीकेशन उन्होंने दे दी है, पाकिस्तान आ रहे हैं, आपको आते जायचों में नज़र आ रहे हैं? बिस्मिल्लाह। देखिए, सबसे पहले तो ये है कि ज़ाहिर है पिछले महीने अमेरिका थे कासिम खान और सुलेमान खान, और एक दफ़ा तो ऐसा हुआ कि पाकिस्तान की जो सरकार है उनके ज़बान ही उनकी लड़खड़ा गई। कभी वो कहती कि जी आएंगे तो हम देखेंगे, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, पकड़िए जाएंगे, धर दिए जाएंगे। फिर उसके बाद क्रिटिसाइज हुआ बड़ा, और मैंने भी फिर एक प्रोग्राम में कहा मैं वो रोक ही नहीं सकते, कोई कानून ही नहीं। इमरान खान की वो औलाद है। हाँ, अगर वो कानून को हाथ में लेते हैं तो फिर रियासत हरकत में आएगी, ऐसी बात की थी। तो फिर उनका बयान चेंज हो गया, जी आए जी। फिर उन्होंने कहा जी आए, आके चलाएं, जो उनका हक है, हीरो बनेंगे अगर जेल भी जाएंगे। ख्वाजा आसिफ साहब ने, अब इम्तिहान है हुकूमत का। अच्छा, अब एक तरफ 5 अगस्त है, ठीक है, और 5 अगस्त की तहरीक का ऐलान है। दूसरी तरफ जो है 5 अगस्त से पहले पहले बेशुमार सजाएं आ गई, और अभी खान को भी आनी। ये बात बच्चों को भी पता होगा, खान साहब के बच्चों का। और खान ने भी ये कहा कि आने की ज़रूरत नहीं है, अकेला बाप ही काफ़ी है। बिल्कुल ऐसे कहा हैं, बिल्कुल ऐसे कहा खान ने। अब जो है एक दफ़ा उन्होंने ऐलान भी किया था कि हम आ रहे हैं, तो इधर मैंने जो कहा था, जो पीटीआई जो है वो जो वेल्डिनेटर पे जा चुकी है, उसमें जान पड़ गई थी एकदम, ठीक है। अब जैसी सजाएं आई, पीटीआई दीवार के साथ तो लगी हुई थी ऑलरेडी, ये और लग गई, क्योंकि जाहिर है जो कल या परसों जो हुआ है 2-3 दिनों में सजाएं आई, तो इससे पीटीआई कमज़ोर हुई है। इस कमज़ोरी में फिर जान डालने के लिए कासिम खान जो 1/8 के खाने का मालिक है, और वो जो सुलेमान खान है वो 1/12 के खाने का मालिक है, उन्होंने जान बख्शी है, उसमें रूह डाली है, सियासी रूह, कि ये जो पीटीआई जो एकदम खौफ का शिकार हो गई या आवाम परेशान होगी कि क्या हो गया, तो एक ये कार्ड खेला गया बड़ा अहम। क्योंकि मैंने पिछले प्रोग्रामों में बारहा कहा है कि अभी कासिम खान का और सुलेमान खान का होमवर्क मुकम्मल नहीं है। बिल्कुल आपने कहा है, ये भी मैंने आपके प्रोग्रामों में कहा है कि ट्रम्प से उनकी मुलाकात नहीं, दोबारा अमेरिका जाएंगे। ये बात है, बिल्कुल कहा, बिल्कुल आप, ये मैंने कहा दोबारा जाएंगे अमेरिका। अभी इन्होंने एक एप्लीकेशन दी है, ठीक है, हाई कमीशन को। अब हाई कमीशन ने आगे कह दिया जी हम वजीर दाखिला जो है हमारे मोहसिन नकवी साहब, उनके हाथ में। अब यहाँ पे हुकूमत को फंसा दिया गया, हुकूमत फंस गई है। लेकिन ये काम सारा कोई एक दिन का नहीं है। अभी तो दरख्वास्त आई है, फिर वो ये हुआ, वहाँ से वो रूम बैसी इधर आएगा मामला, यहाँ से फिर मोहसिन नकवी साहब, अब यहाँ पे ये महीने लगा दे, 1.5 महीना लगा दे। ये नहीं कि फौरी ये आ जाए, क्योंकि इनके तो पाँव काम जाएंगे इस बात से, जी वीज़ा देते हैं जी अब आ जाए। बिल्कुल सही। और हम तो यहाँ पे तैयारी में हैं, हम तो अभी 14 अगस्त भी मना रहे हैं, हमने मनानी है, बिल्कुल पूरे पाकिस्तान ने मनानी है।
اور 5 اگست آئی ہوئی جی, 5 اگست سے پہلے آ جائے جی, یہ ایسے حکومت نہیں کرنے جا رہی جو میں سمجھ رہا ہوں. انہوں نے کارڈ ڈالا ہے اور وہ کارڈ پی ٹی آئی کو مضبوطی کے لیے ہے. پی ٹی آئی اس سے خوش ہوئی ہے, پبلک جو عمران خان کے ووٹرز ہیں وہ خوش ہوئے ہیں کہ نہیں ببر شیر ایسا. ابھی خان صاحب کا اعلان آنا ہے, آپ دیکھ لیجئے گا, پھر کوئی ٹویٹ کر دیں گے یا علیمہ باجی کہہ دیں گی. ظاہر علیمہ باجی کو تو ملنے دیتے نہیں ہیں. خان صاحب کو اڈیالہ میں 2 باجیاں جائیں گی یا کوئی وکیل صاحب, لیکن باجیاں ہی لائیں گی اعلان کے جی خان صاحب نے یہ کہا ہے. فی الحال یہ ایک کاری ضرب ہے اور یہ ایسے بات پھیلی ہے جنگل میں آگ کی طرح, ٹھیک ہے, جس سے پی ٹی آئی کو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی طاقت ملتی ہے اس بات. فی الحال بچے نہیں آ رہے آپ کے خیال میں؟ میں نہیں سمجھتا کہ 5 اگست تک 5 کو تو وہ آنے ہی نہیں ہے, اور یہ تھوڑا ڈیلے کریں گے, اور ساتھ یہ بھی کہیں گے بالکل آئیں, بالکل آئیں, یہ بھی کہیں گے, اور ساتھ کاغذات میں بھی ڈیلے کریں گے, کیونکہ یہ ایک دن میں انہوں نے فوری عمل نہیں کر دینا. علیمہ خان صاحبہ تو کہتی ہیں کافی دن ہو گئے ہیں. اب سلمان خان 1/12 کے کون مالک ہیں؟ سلیمان خان 1/12 کے کھانے کے مالک ہیں. پہلے ذرا ہم سلیمان خان نے کہا کہ آئی ایم ناٹ پولیٹیشین, اور اپنے باپ قاسم خان نے کہا ہے سلیمان نے, بڑے بیٹے نے. اچھا, قاسم. لیکن آپ کو ایک بات یاد ہوگی کہ میں نے آپ کے بیشتر پروگراموں میں ایک بات کی تھی کہ سلیمان خان اور قاسم خان میں جو زیادہ مضبوط لیڈر بننے کی جو صلاحیت رکھتا ہے وہ کون ہے؟ سلیمان خان. جو عوام کو طاقت یا یہ کہہ لیں کہ عوام کو پاور دینے کی جو صلاحیت رکھتا ہے وہ قاسم خان, یہ میں نے آپ کو کہا ہوا ہے. اچھا, اب سلیمان خان 1/12 کے کھانے کا مالک ہے. سلیمان کو اگر نام سے دیکھیں نا تو وہ سیٹرن کا مالک ہے, ٹھیک ہے, اور سیٹرن جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہوا ہے, اور اس نے 28 نومبر کو سیدھا ہونا ہے. ٹھیک ہے. اب اسی سیٹرن کے مالک شہباز شریف صاحب بھی ہیں. بالکل صحیح ہے. اور میں نے بارہا کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب بھی اپنی صحت کو ٹھیک رکھنا, یا ان کو کوئی امتحان بھی مل سکتا ہے بڑا, یا وہ ریزائن بھی دے سکتے ہیں, یا انہیں کوئی پرابلم بھی آ سکتی ہے سیٹرن کے حوالے سے. بالکل صحیح. اگر ہم آئیں قاسم خان کی طرف تو یہ ایک اہم بات ہے کہ 11 اگست کو مرکری سیدھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, 11 اگست کو مرکری سیدھی ہو رہی ہے جو قاسم خان کو پاور دیتی ہے. ایک بات یہ یاد رکھنا, آپ کو اگر مارکیٹ میں بھی دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو سلیمان خان سے زیادہ شہرت قاسم خان لے رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے اس بات, انٹرویو بھی کون دے رہا تھا؟ قاسم. ٹھیک ہے جی, بات کیجیے. اب اینڈ پہ جاتے جاتے خان صاحب پیغام کیا ہے؟ پیغام یہی ہے کہ یہ جو اعلان جو ہوا ہے کہ ہم آ رہے ہیں, یہ اس لیے ہوا ہے کہ عمران خان صاحب پہ اگست کے مہینے میں یہ 9 مئی کی سزا آئے گی, اور وہ سزا 10 سال ہو سکتی ہے, یہ 10 سے زیادہ ہو سکتی ہے. ایک بات, اور سپٹمبر تک بھی کوئی اور سزا بھی توشہ, یا اگست میں دونوں ہی آ جائے. یہ ہے وہ بات جو پریشر گین کیا گیا ہے. تو میں یہ کہوں گا سب کو, پوری قوم کو, کہ ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ, پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. آئندہ آنے والا ٹائم انشاءاللہ اللہ کے حکم سے میں یہ سمجھتا ہوں جیت حق اور سچ کی ہوگی. آپ دیکھیے گا اسی سال میں نے آپ کے بیشتر پروگراموں میں کہا ہے کہ اکتوبر سے بعد عمران خان کی رہائی کی باتیں ہونا شروع ہو جائیں گی. اللہ خیر کرے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا ہمیں نصر ہو. عاطف مجید اور رمیش خان صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, پائندہ باد.